मोहतरम जनाब हमजा शहबाज शरीफ साहब, पार्लिमानी लीडर ऑफ अपोजिशन पंजाब असम्बली, मोहतरम जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब MNA, मोहतरम जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब, डॉक्टर राग़िब नईमी साहब, सलमान अकरम राजा साहब, अहमद बिलाल महबूब साहब, राजा फ़ारूक हैदर साहब और मुअज़्ज़ज़ अरकान कौमी और सूबाई असम्बली और लाहौर मुस्लिम लीग नून के मेरे बहादुर बहनों और भाइयों, मैं आपसे बात करने से पहले ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि आज की इस तकरीब को बहुत अहमियत हामिल है कि पाकिस्तान जिन बहरानों में घिरा हुआ है, मुस्लिम लीग नून जो पाकिस्तान की माँ है, उसके ऊपर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद है कि हम अपने वतन को इन बहरानों से निकालें और मुस्लिम लीग नून के कारकुनों पर जो हमारी सियासी सपा है, ये जिम्मेदारी है कि आने वाले वक्त में उन्होंने वही किरदार अदा करना है जो हमारे बुज़ुर्गों ने कायद आज़म की क़यादत में क़याम पाकिस्तान के लिए किरदार अदा किया था। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों और नौजवानों, अगर पाकिस्तान की तहरीक में कायद आज़म से हर मुस्लिम लीग का कारकुन ये सवाल करता कि कायद आज़म, मैं अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से MA पढ़ा हुआ हूँ, मैं आपकी तहरीक में शामिल हो रहा हूँ, लेकिन जब पाकिस्तान बनेगा तो आप मुझे एक परवाना दे दें कि उसमें ग्रेड 17 की नौकरी मुझे मिलेगी, या उस तहरीक में शामिल होने वाले कायद आज़म से ये मुतालबा करते कि आपके मुल्क में दारुल खिलाफा भी बनेगा और उसके किसी सेक्टर में मेरी काविशों और कुर्बानियों के एवज़ मुझे एक प्लॉट मिल जाएगा, या कायद आज़म मुझे पाकिस्तान के अंदर किसी काम का ठेका मिल जाएगा और मैं आपके साथ भरपूर जद्दोजहद करूँगा। लेकिन ये बातें उसके बाद की हैं। मेरे बहनों और भाइयों, अगर तहरीक पाकिस्तान की बुनियाद इस किस्म के ज़ाती मफादात पे होती तो 400 साल भी हम धक्के खाते रहते तो पाकिस्तान ना बन सकता। पाकिस्तान इसलिए बना कि कायद आज़म की क़यादत में हज़ारों लाखों मुस्लिम लीग के कारकुनों ने डिसिप्लिन के साथ और सेल्फलेस, हर लालच से पाक होके आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को आज़ाद करने के लिए जद्दोजहद की और कुर्बानी दी। उन्होंने अपनी गर्ज़ों और मर्ज़ों के लिए मुस्लिम लीग नून में ना शिरकत की, ना जद्दोजहद की। उन्होंने बेलौस जद्दोजहद के साथ हमारे लिए, आने वाली नस्लों के लिए आज़ादी का तोहफ़ा हमें अपनी कुर्बानी से दिया। आज भी अगर हम इस पाकिस्तान को बचाना चाहते हैं और इस पाकिस्तान को अपने बच्चों के लिए एक महफूज, एक खुशहाल मुल्क बनाना चाहते हैं, तो मुस्लिम लीग के कारकुनों को उसी बेलौस जद्दोजहद की मिसाल को अपनाना होगा जो तहरीक पाकिस्तान में मुस्लिम लीग के कारकुनों ने जिसका मुजाहरा किया था। और ये जद्दोजहद कामयाब नहीं हो सकती जब तक हम अपनी सफ़ों में डिसिप्लिन पैदा ना करें। ये स्टेज के ऊपर जो मेरे कारकुन खड़े हैं, मैं इनसे ये सवाल ज़रूर करना चाहता हूँ कि इनको क्या सर्टिफिकेट हासिल है कि ये स्टेज पे खड़े हों, और जो सामने बैठे हुए हैं उन्होंने क्या गुनाह किया है।
کو سلام کرنا چاہتا ہوں کہ جو آپ لوگ نیچے کھڑے ہیں ڈسپلن کے ساتھ، ان کو 10 دفعہ منع کیا تھا۔ دیکھیے، ہمیں بحیثیت سیاسی جماعت اور قائد اعظم کے علم بردار یہ بات ماننی ہوگی کہ تصویروں کی سیاست سے پاکستان نہیں بن سکتا۔ پاکستان بنے گا تو ڈسپلن کے ساتھ بنے گا، اور مسلم لیگ نون کے جلسوں میں جو لوگ مستقل سٹیج پر آ جاتے ہیں انہیں اس روش کو ترک کرنا پڑے گا، اور ان کارکنوں کی حق نہیں ماننا کہ جو ڈسپلن کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اور باقی جو لوگ کارکن کھڑے ہیں وہ بھی بیٹھ جائیں، پیچھوں کو نظر نہیں آ رہا، بس آپ پیچھے ہو جائیں، پیچھے ہو جائیں یا بیٹھ جائیں۔ مسلم لیگ نون کے ہر جلسے کو ایک ڈسپلن کا مظاہرہ ہونا چاہیے۔ یہ بھائی پیچھے ہو جائے، وہ کیمرہ مین بھی شکایت کر رہا ہے۔ اگر ہم ڈسپلن نہیں اختیار کریں گے تو ہم اتنی بڑی جد و جہد کو کبھی نہیں کامیاب کر سکتے۔ آخر میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آج ہم نے جو مہمان بلائے ہیں، یہ مہمان اپنے اپنے شعبے کے ٹاپ سکالرز ہیں۔ ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب، مجیب الرحمان شامی صاحب، احمد بلال محبوب صاحب اور سلمان اکرم راجہ صاحب، آپ سب سے میری درخواست ہے کہ ان کی گفتگو کو بہت آرام سے سنیں تاکہ آپ کو پولیٹیکل آئیڈیالوجی اور سیاسی نظریات کی سمجھنے میں آسانی ہو، اور ہم پاکستان اور قائد اعظم کے نظریات کو لے کر ان کا اچھی طرح پرچار کر سکیں۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، قائد اعظم نے پاکستان کسی ٹینک اور توپ پہ چڑھ کر نہیں بنایا تھا۔ قائد اعظم نے پاکستان ووٹ کی طاقت سے بنایا تھا۔ پاکستان اگر قائم رہ سکتا ہے، پاکستان اگر مضبوط ہو سکتا ہے تو ووٹ کی طاقت سے ہو سکتا ہے، چونکہ پاکستان کے خمیر میں ووٹ کی طاقت شامل ہے جس کے بطن سے اس نے اپنا وجود پایا تھا۔ اور یہی ہمارے قائد کا پیغام ہے۔ ہمارے قائد جناب نواز شریف جب کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، تو وہ قائد اعظم کے اس نظریے کی تشریح کرتے ہیں جس نے پاکستان بنایا تھا۔ آج پاکستان آئین کے راستے سے ہٹا، پاکستان قانون کے راستے سے ہٹا، اور اس کا نتیجہ ہے کہ آدھا پاکستان ٹوٹ چکا ہے اور باقی پاکستان کو ہم سنبھالنے کی جد و جہد کر رہے ہیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ کے جذبات کو سلام پیش کرتا ہوں، لیکن آپ کو درخواست کروں گا برائے مہربانی ڈسپلن کے ساتھ اپنے مقررین کی بات سنیں۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم زندہ باد۔